स्वागत है तमाम दर्शकों का SI91 न्यूज़ में द रियल फेस ऑफ द जर्नलिज्म। मैं आपका मेज़बान आबिद हुसैन इनामदार शहर बीजापुर से। दोस्तों, इस वक्त माह मुहर्रम का महीना चल रहा है और शहर बीजापुर के अंदर मशहूर जामिया मस्जिद के अंदर जो मुहर्रम है वो काफ़ी पूरे कर्नाटक और पूरे भारत के अंदर मशहूर है। 400 साल से ये मुहर्रम जो है इसी मोहल्ले में यानी जामिया मस्जिद बीजापुर सिटी के बीचों बीच मनाया जाता है। जामिया मस्जिद के पास और एक थोड़े आगे आने के बाद में एक मस्जिद है, काली मस्जिद, एक आशूर खाना है जिसमें हुसैन आलम का एक आलम बताया जाता है और उसके ही बिल्कुल अपोजिट में बाबा इमाम का एक आलम बैठता है। फिर थोड़े और आगे चले जाएंगे तो और दो आलम अलग अलग नाम से बैठते हैं। कुल इस जामिया मस्जिद के इलाके के अंदर 4 बड़े आलम बैठते हैं जिनमें मशहूर हुसैन आलम यानी हुसैन के नाम के आलम का है, जिसे देखने के लिए और जिसकी ज़ियारत के लिए भीड़ उमड़ पड़ती है। 9 और 10 तारीख यानी 8, 9 और 10 ये 3 तारीखों के अंदर लोगों की भीड़ रहती है, जिसके अंदर अतराफ व अखनाफ से आस पास के सिटी और डिस्ट्रिक्ट के तमाम इलाकों से लोग आते हैं। हर तालुके का इंसान यहाँ आता है इमाम हुसैन की ज़ियारत करने के लिए, यानी उस मशहूर आलम जो 400 साल से ये सभ्यता चली आ रही है उसे देखने और उसकी ज़ियारत, उससे फैज़ पाने के लिए हर कौम उमड़ पड़ती है। इसीलिए शहर बीजापुर का मुहर्रम बड़ा मशहूर है। मगर कुछ पिछले 1-2 सालों से इस में मुहर्रम के अंदर किसी छोटी मोटी घटनाओं के कारण मुहर्रम में खलल पड़ता हुआ नजर आया था। 2024 के मुहर्रम के अंदर कुछ कमी देखी गई थी, लोगों का वहां न आना और छोटी मोटी घटनाओं के कारण भगदड़ मचना, जिसकी वजह से आने वाले लोगों में यानी श्रद्धालुओं में एक किस्म का डिस्टर्ब था, जिसकी वजह से बिल्कुल पब्लिक जो है कम हो गई थी। मगर इस साल में डिपार्टमेंट ऑफ पुलिस यानी शहर बीजापुर की पुलिस, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस और DYSP और SP साहब ने मिलकर और साथ में काली मस्जिद की जमात और JM रोड के लीडर्स ने मिलकर पीस मीटिंग को कायम किया। उस पीस मीटिंग के दौरान दोनों में बड़ी ही सटीक और एक अच्छी सुलझी हुई बातचीत हुई, जिसके कारण जामिया मस्जिद और काली मस्जिद जमात और जामिया मस्जिद के लीडरों की रहबरी और पुलिस का साथ लेते हुए 2025 के इस मुहर्रम को पूरी तरीके से अमन व अमान के साथ मनाया गया। इस साल किसी भी किस्म की छोटी मोटी भगदड़ या किसी किस्म का डिस्टर्ब भी नोटिस नहीं किया गया। ये कैसे हुआ इसके बारे में आपको बताते हैं। ये हुआ काली मस्जिद जमात के चेयरमैन और अराकीन और जामिया मस्जिद के लीडरों की रहबरी में, जिन्होंने पुलिस का भरपूर साथ लेते हुए सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस और सुपरिटेंडेंट ऑफ DYSP और SP साहब और दूसरे पुलिस महकमे के लोग जो सिटी पुलिस है बीजापुर की, उस महकमे का साथ लेते हुए और पूरी तरह से पूरे लोगों को सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हुए इस मुहर्रम को बड़ी आराम और अमन व अमान और शांति के साथ मनाया गया। आखिर ये क्रेडिट किससे जाता है? ये क्रेडिट जाता है उन तमाम लीडर्स को जिनकी सूझबूझ और पुलिस डिपार्टमेंट को साथ लेते हुए जिन्होंने तालमेल बैठाया, जिसकी वजह से ये मुहर्रम बड़ी खूबसूरती अंदाज के साथ मनाया गया। आने वाले सालों में इन्हीं लीडर्स का और जमात और इस पुलिस डिपार्टमेंट का वादा है कि आने वाले साल में और भी बेहतर और बेहतरीन इंतजामात और अंदाज के साथ में मुहर्रम को मनाया जाएगा। ये मुहर्रम इस देश की यूनिटी का जामिन है। ये मुहर्रम इस देश की यूनिटी को दर्शाता है। ये मुहर्रम सिर्फ मुसलमानों का नहीं बल्कि हिंदू मुसलमानों की एकता और इज्जती को दर्शाता है। इस देश के अंदर जो है सबसे बड़ी तहजीब गंगा जमनी तहजीब को दर्शाता है। इस देश को एकता, अखंडता और प्यार और मोहब्बत में रखने के लिए आज के दौर में जब हिंदू और मुसलमानों के बीच में इख्तलाफ को पैदा किया जा रहा है, भाषा के नाम पर, रंग के नाम पर
اور الگ الگ مذہب اور ذات کے نام پر ایسے وقت میں شہر بیجاپور کے اندر ہندو اور مسلمانوں کا محرم ایک ساتھ منانا ان تمام لوگوں کے منہ پر ایک بھرپور تماچا ہے جو اس ملک کی گنگا جمنی تہذیب اور اس ملک کی یونٹی کو توڑنا چاہتے ہیں۔ شہر بیجاپور کے اور جامعہ مسجد اور کالی مسجد کے لیڈرز اور شہر بیجاپور کی پولیس نے پیغام دیا ہے پورے ملک کو کہ یونٹی کو اس طرح سے برقرار رکھا جاتا ہے۔ ہر کوئی اگر اسی راستے پہ چل پڑے تو پورے وطن میں، پورے کرناٹک میں اور پورے ملک میں اسی طرح سے تال میل بٹا کر حکومت اور پولیس کے ساتھ مل کر لیڈرز کا یکجہتی ہو کر ہندو اور مسلمانوں کو لے کر ایسے تہواروں کو بڑھاوا دے کر پھر ایک بار اس ملک کو ایکتا اور یکجہتی میں پرونے کا کام کیا جا سکتا ہے۔ یہ بہترین مثال آپ کو شہر بیجاپور میں ملتی ہے۔ ان تمام کا جو کریڈٹ جاتا ہے جامعہ مسجد کے ان لیڈرز میں، جس میں سر فہرست آتے ہیں کالی مسجد جماعت کے چیئرمین جناب آفتاب انعامدار، اور دوسری طرف انہیں لیڈروں میں آتے ہیں جو اس وقت میں وی سی سی کے ممبر ہیں جمیر بانگی، جو 19 نمبر وارڈ کے ممبر ہیں، جن کی رہبری میں تمام پولیٹیکل اور نان پولیٹیکل لیڈرز جمع ہو کر جو ہے اس وقت میں بہترین انداز میں اس محرم کو منایا۔ دوسری طرف جو ہے دروس بخشی اور دوسرے اراکین بھی آتے ہیں۔ کالی مسجد کے تمام اراکین اور شہر بیجاپور کے اور دوسرے دگج لوگ بھی اس میں شامل تھے۔ دوسری طرف ہاشم پیر درگاہ سے جو ان کے خانوادے سے ایک شخصیت آتی ہے جین اللہ عبدین، ان کا بھی بہترین ساتھ رہا اس پرامن طریقے سے، امن و امان طریقے سے محرم کو منانے میں، اور پولیس کے ساتھ ایک میٹنگ کر کے ایک سٹیک طریقے سے اور صحیح سوجھ بوجھ کے ساتھ ایک بہترین محرم جس کے اندر کسی بھی قسم کا زیرو ڈسٹرکشن یعنی زیرو تکلیف کیے پبلک کی امن و امان اور سرکشا کا خیال رکھتے ہوئے اس محرم کو منایا گیا۔ یہ محرم ضامن ہے اس شہر کا، اس شہر کی یکجہتی کا۔ یہ محرم ضامن ہے یہاں کے لیڈروں کی ایکتا اور اکھنڈتا اور گنگا جمنی تہذیب کا۔ ہم اسی طرح سے محرم اس شہر میں دوبارہ ہر سال منائیں گے اور اسی سے بہتر اور سہولتیں فراہم کریں گے۔ جامعہ مسجد لیڈرز اور بیجاپور ڈسٹرکٹ کی پولیس کا بھی وعدہ ہے کہ شہر بیجاپور میں ہر ایک پروگرام، چاہے وہ درگاہوں کا ہو، محرم ہو یا کسی مندر یا مسجد کا اختتام ہو یا عید ہو یا بارات ہو، سبھی شہر بیجاپور کے اندر اسی طرح سے امن و امان میں منائے جا سکتے ہیں۔ ہاں ضروری ہے ایسے لیڈروں کو سامنے آ کر کام کرنے کا۔ دوسری طرف SI91 نیوز سلوٹ کرتا ہے ان تمام لیڈرز کو اور جماعت والوں کو اور شہر بیجاپور کی پولیس کو کہ اس بار انہوں نے مثال قائم کر دی کہ اگر پولیس اور شہر کے لیڈرز اور مسجد یا مندر کے جو جماعت ہوتی ہے، جو باڈی ہوتی ہے، اگر وہ چاہیں تو اپنے محلے کے اندر پیس کو قائم کر سکتے ہیں۔ پیس تو کیا، ہر ایک وہ چیز جو ڈسٹرب کرتی ہے، جو سنویدھان کے خلاف ہے، قانون کے خلاف ہے، ایسی کارکردگیوں سے بھی محلے اور شہر کو صاف کیا جا سکتا ہے۔ میں عابد حسین اسی خاص پروگرام کے ساتھ کہ محرم 2025 یعنی 2025 شہر بیجاپور میں جامعہ مسجد کے اندر پولیس اور کالی مسجد جماعت کی طرف سے اور جامعہ مسجد کے لیڈران کی طرف سے بڑے خوبصورتی انداز میں امن و امان کے ساتھ منایا گیا۔ یہ پیغام ہے پورے ملک کو ایکتا کی، اکھنڈتا کی، یونٹی اور اتحاد کی۔ ہمارا چینل سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا نہ بھولیے۔ خبر وہی جو آپ کو خبردار رکھے، نہ کہ بے خبر۔ The real face of the journalism, SI91 News. خدا حافظ، جے ہند۔